वजीर सिविल सप्लाईज गंगूला कमलाकर ने कहा है कि रबी के सीज़न में धान की खरीदारी के सिलसिले में तेलंगाना हुकूमत ने तमाम इक़दाम किए हैं। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। वज़ीर मौसूफ़ ने कहा कि मरकज़ के धोखे के बाद किसानों की मदद का वज़ीर आला ने फ़ैसला किया है। उन्होंने कहा कि अक़ल तरीन इमदादी कीमत पर धान की खरीदारी करने वाली वाहिद रियासत तेलंगाना है। धान की खरीदारी का अमल आसानी से मुकम्मल करने के सिलसिले में किसानों से ताउन करने की उन्होंने ख्वाहिश की। उन्होंने कहा कि तेलंगाना रियासत में पैदा धान ही खरीदारी के मराकज़ पर लाई जाए, दीगर रियासतों में पैदा धान को खरीदारी के मराकज़ से रोकने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि हर गाँव में किसानों ने कितनी धान की पैदावार की है और कितनी धान फ़रोख्त के लिए लाई गई है, इसकी तफसीलात उन्हें फ़राहम की जाएँ। डॉक्टर अंबेडकर की जयंती के मौके पर GHMC के सदर दफ्तर में तकरीब मुनक़िद की गई। इस मौके पर मेयर विजय लक्ष्मी, डिप्टी मेयर श्रीलता और दूसरों ने अंबेडकर के पोर्ट्रेट पर गुलहाए अक़ीदत पेश की और उनको भरपूर खिराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर मेयर ने कहा कि बाबा साहब की बदौलत ही पसमानदा तबक़ात को तरक्की हासिल हुई है। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव इस अजीम शख्सियत की ख्वाहिशात के मुताबिक पसमानदा तबक़ात की तरक्की के लिए फलाही प्रोग्रामों पर अमल कर रहे हैं। कमिश्नर लोकेश कुमार और डिप्टी मेयर श्रीलता ने भी खिताब किया। अवामी मसाइल से वाकिफियत के लिए CLP लीडर मल्लू भट्टी विक्रमार्का की यात्रा रायन्ना पेट में जारी है। इस मौके पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया और उनके साथ यात्रा में भी अवाम ने हिस्सा लिया। बाज़ ख़वातीन ने रक़्स भी किया और उनकी हिमायत में नारेबाजी भी की। डॉक्टर BR अम्बेडकर की जयंती के मौके पर महबूबनगर ज़िला कोर्ट के करीब वाक़े उनके मुजस्समे पर वज़ीर बहबूदी ख़वातीन व अतफ़ाल सत्यवती राठौड़ ने फूल निछावर किया और उन्हें भरपूर खिराज पेश किया। उन्होंने पसमानदा तबक़ात के लिए अम्बेडकर की खिदमात को याद किया। मीरपेट बडंगपेट कारपोरेशन में वज़ीर तालीम सबीता इंद्रा रेड्डी ने अम्बेडकर के मुजस्समे पर फूल मालाएँ चढ़ाईं और उन्हें भरपूर खिराज पेश किया। उन्होंने कहा कि मुल्क के पसमानदा तबक़ात को हुकूक़ दिलाने में अम्बेडकर का काम नाक़ाबिले फ़रामोश है। राजन्ना सिरसिल्ला ज़िले में मुनक़िदा बैन ज़िलाई कबड्डी मुकाबलों में मर्दों की 34 टीमों, ख़वातीन की 34 टीमों ने हिस्सा लिया। रंगारेड्डी ज़िले की ख़वातीन और मर्दों की टीमों ने कामयाबी हासिल की। इस सिलसिले में मीरपेट कारपोरेशन में वज़ीर तालीम सबीता इंद्रा रेड्डी ने कामयाब टीमों में इनामात की तक़सीम अमल में लाई। इस मौके पर रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट कबड्डी एसोसिएशन के सदरनशीन करुणाकर रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना की तश्कील के बाद रियासती हुकूमत खिलाड़ियों और टैलेंट रखने वालों की हौसला अफजाई कर रही है, उन्हें हर किस्म की मदद फराहम की जा रही है। मेयर बडंगपेट P नरसिम्हा रेड्डी ने अम्बेडकर को बेहतरीन शख्सियत करार देते हुए कहा कि डॉक्टर अम्बेडकर ने आवाम की बहबूद के लिए काम किया। उन्होंने कहा कि डॉक्टर अम्बेडकर ने पसमानदा तबक़ात के अफराद के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जद्दोजहद की। उन्होंने अम्बेडकर की यौम पैदाइश के मौके पर मुनक़िदा तक़रीब के दौरान उन्हें भरपूर खिराज अक़ीदत पेश किया। ज़िला कृष्णा के इल्लूरू में पोरस प्राइवेट लिमिटेड केमिकल फैक्ट्री में बड़े पैमाने पर आग लगने का वाक़या पेश आया, जिसमें 6 मज़दूर ज़िंदा झुलस कर हलाक हो गए और दीगर 12 झुलस गए। रियासती हुकूमत ने इस वाक़े में हर महलूक के ख़ानदान के लिए 25 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान किया। पुलिस ने कहा कि फैक्ट्री के यूनिट 4 का रिएक्टर निसफ शब के बाद अचानक फट पड़ा और आग के शोले भड़क उठे, जिसके नतीजे में 5 वर्कर्स जिंदा झुलस कर हलाक हो गए। ये वर्कर्स फैक्ट्री में नाइट ड्यूटी कर रहे थे, जबकि एक की दवाखाना मुंतकली के दौरान मौत हो गई। बकिया 4 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। 5 महलूकीन का ताल्लुक़ बिहार से है। झुलसे हुए अफराद को बुजवाड़ के सरकारी दवाखाना ले जाया गया। बाद अज़ां 4 अफराद को विजयवाड़ा ले जाया गया, क्योंकि उनकी हालत काफ़ी तशवीशनाक हो गई थी। इस वाक़े की इत्तला के साथ ही फायर ब्रिगेड्स ने वहां पहुंचकर आग पर काफ़ी जद्दोजहद के बाद काबू पाया।
اکبرالدین اویسی قائد مجلس مخننہ پارٹی کو مقدمات سے بری قرار دینے پر تالاب کٹا علاقے میں مجلسی کارپوریٹرز نسرین سلطانہ اور ڈاکٹر سمینہ کی جانب سے عوام میں مٹھائیوں کی تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر یسرب نگر یاقوت پورہ کے مجلسی کارکن فروٹ رفیق نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے عدالت کے فیصلے پر مسرت کا اظہار کیا۔ اکبرالدین اویسی قائد مجلس مخننہ پارٹی کو مقدمات سے بری قرار دینے پر وجے نگر کالونی میں سید جلال حسین مجلسی ورکر نے عوام میں مٹھائی تقسیم کی۔ اس موقع پر عرفان لالا، فیروز، میاں بھائی، عبید اور دوسرے موجود تھے۔ انڈیا انڈر 19 کے ورلڈ کپ جیتنے میں اہم رول ادا کرنے والے نائب کپتان رشید کو تہنیت پیش کی گئی۔ ہری پوری کالونی میں خواجہ کرکٹ اکیڈمی اور اسپارک کرکٹ اکیڈمی کی جانب سے تہنیتی تقریب منعقد کی گئی۔ اس موقع پر ان اکیڈمیز کے ذمہ داروں نے کہا کہ رشید نے ان اکیڈمیز میں تربیت حاصل کرتے ہوئے انڈر 19 ٹیم میں جگہ بنائی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے رشید نے کہا کہ اس سلسلے میں آندھرا کرکٹ ایسوسی ایشن کی حوصلہ افزائی ناقابل فراموش ہے۔ اے پی کے تونی علاقے کی ایک مندر میں رکھی مورتی کے زیورات کی چوری کی واردات پیش آئی۔ چوری کی یہ واردات مندر کے احاطے میں لگے سی سی ٹی وی کیمرے میں قید ہو گئی۔ اس سلسلے میں پولیس سے شکایت کی گئی۔ پولیس نے اس سی سی ٹی وی فوٹیج کی بنیاد پر ایک کیس درج کر کے چور کی تلاش شروع کر دی۔ ریاستی اسمبلی کے اسپیکر پوچارام سرینواس ریڈی اور صدر ریاستی قانون ساز کونسل جی سکھیندر ریڈی نے ملک میں وفاقی نظام کو مستحکم بنانے اور اسے بچانے کی ضرورت پر زور دیا۔ اس دوران قائدین آج اسمبلی میں بابا صاحب امبیڈکر کی 131ویں جینتی کے موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ دلت بندھو جیسی اسکیم کو عربے میں لاتے ہوئے دلتوں کو اوپر اٹھانے کا بابا صاحب امبیڈکر نے جو خواب دیکھا تھا اس کو پورا کر رہے ہیں۔ اس تقریب میں چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کے دفتر اور ایم ایل سی کے کویتا کے علاوہ دوسرے کئی ارکان اسمبلی اور کونسل بھی موجود تھے۔ مسجد عالمگیر میں سید ریاض اور دوسروں کی طرف سے دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ جوبلی ہلز کے مجلس انچارج انور سادات اور دوسرے قائدین نے شرکت کی۔ آلاپور کے مجلس انچارج محمد بھائی، ایرا گڈے کے محمد نصیر الدین اور بورا بنڈے کے محمد زاہد وغیرہ نے اس موقع پر قائد مجلس مخننہ پارٹی اکبرالدین اویسی کی مقدمے میں برات پر اللہ کا شکر ادا کیا۔ ریاستی وزیر خلیج امور کپل ایشور نے کہا کہ تلنگانہ ملک کی سب سے بہترین ریاست ہے جہاں درجہ فہرست اقوام قبائل اور اقلیتوں کے لیے بے مثال اسکیموں پر عمل ہو رہا ہے۔ انہوں نے بی جے پی کے قائدین سے مطالبہ کیا کہ وہ بی جے پی زیر اقتدار ریاستوں میں ایسی اسکیموں کو عمل لا کر دکھائیں۔ ریاستی وزیر کپل ایشور، وزیر داخلہ محمد علی اور ریاستی منصوبہ بندی بورڈ کے نائب صدر نشین بی ونود ٹینک بنڈ پر بابا صاحب امبیڈکر کے مجسمے کی گلوکوشی کے بعد ایک جلسے سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے بابا صاحب امبیڈکر کے دکھائے ہوئے راستوں کو اپنایا ہے۔ کرناٹک کے وزیر کے ایشورپا کی بدعنوانیوں کو لے کر ان کے استعفے کی مانگ اب مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے گھر تک پہنچ گئی ہے۔ انڈین یوتھ کانگریس کے کارکنوں نے دہلی میں امت شاہ کے گھر کے سامنے مظاہرہ کیا اور ایشورپا کو کابینہ سے خارج کرنے کا مطالبہ کیا۔ ایشورپا پر الزام ہے کہ انہوں نے ایک کنٹریکٹر سنتوش پاٹل کو خودکشی کے لیے مجبور کیا۔ اسی طرح بنگلور میں سابق چیف منسٹر سدھارامیا اور جنرل سیکرٹری اے آئی سی سی رندیپ سنگھ سرجیوالا اور دوسرے کئی قائدین نے کرناٹک کے چیف منسٹر بسوراج بومائی کی رہائش گاہ کا محاصرہ کرنے کی کوشش، لیکن پولیس نے اسے ناکام بنا دیا۔ کانگریس نے ویدھان سبھا کے سامنے اب غیر معینہ مدت کا دھرنا منظم کرنے کا اعلان کیا۔ عیدگاہ میرالم روڈ پر ایک ورکشاپ میں آتش‌زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ وہاں کھڑی ایک بس شعلہ پوش ہو گئی۔ مقامی عوام نے آگ کو بجھانے کا کام انجام دیا۔ قریبی فائر اسٹیشن سے بھی فائر انجن کو طلب کیا گیا۔ پولیس بہادرپورہ ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔
दस्तूर साहब बाबा साहेब अम्बेडकर की 131वीं जयंती के मौके पर उन्हें मुल्क भर में जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया गया। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने अपने बयान में कहा कि अम्बेडकर साहब हमारे इंसाफ के जबरदस्त हामी और वकील थे। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू और वज़ीर नरेंद्र मोदी ने भी अपने अपने ट्वीट में बाबा साहेब अम्बेडकर को पुरस्कार खराज पेश किया। पाकिस्तान में क़यादत की तब्दीली और मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप के शहबाज शरीफ के वज़ीर-ए-आज़म का ओहदा संभालने के 4 दिन के बाद भी मरकजी काबीना की तश्कील अमल में नहीं आई। बताया जाता है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की लंदन से वापसी का इंतजार किया जा रहा है। इसी दौरान हुकूमत साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा दर्ज करने पर गौर कर रही है, क्योंकि उन्होंने बैरूनी साजिश का राह गलाते हुए मुल्क की अवाम को गुमराह किया था। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में हिंदुस्तान के तमाम 14 साबिक वज़ीर-ए-आज़म की हयात और कारनामों को सामने लाने के लिए कायम करदा म्यूजियम प्रधानमंत्री संग्रहालय का इफ्तिताह किया। ये म्यूजियम 43 गैलरियों पर मुश्तमिल है और इसमें 1947 से लेकर अब तक के तमाम वज़ीर-ए-आज़म की यादों को शामिल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि मुल्क के हर वज़ीर-ए-आज़म ने गिरान क़दर खिदमत अंजाम दी हैं और दस्तूर और जमहूरियत की पासबानी की।